अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर जाकिर नाइक की किताब है इस्लाम पर 40 एतराज़। तो इन्हीं एतराज़ात के मुतल्लक बात करेंगे। पहला सवाल ये है कि पहला एतराज़ ये है कि हम दीन इस्लाम को ही क्यों माने, जबकि कायनात में बेशुमार मज़ाहब मौजूद हैं जिनमें सरफुरुश जो है यहूदियत है, ईसाइयत है, बुद्ध मत है, हिंदुइज्म है, इसी तरह सिखिज्म है, बेशुमार मज़ाहब जो है वो मौजूद हैं। तो हम इस्लाम की ही पैरवी क्यों करें? बाकी मज़ाहब में से भी तो किसी की हम पैरवी कर सकते हैं। तो पहले नंबर पर मैं अपनी बात का आगाज करूंगा कि कोई भी दुनिया का मजहब है, अगर उसकी बेस को देखें तो वो अच्छाई का हुक्म देता है। कोई मजहब बुराई का हुक्म नहीं देता। कोई मजहब ये नहीं कहता कि तुम जो है वो इंसानियत के खिलाफ चलो। तो दीन इस्लाम क्यों जरूरी है? दीन इस्लाम में चंद बातों को आपके सामने रखना चाहूंगा। जिस तरह बाकी मज़ाहब जो है ना वो इंसानियत का दर्स देते हैं, तो मेरे ख्याल में सबसे ज्यादा जो है इंसानियत का जो सबक दीन इस्लाम देता है, उससे ज्यादा दीन इस्लाम के अलावा कोई इंसानियत का सबक नहीं देता। अच्छा, सबसे पहले चोरी के मुतल्लक बात करेंगे कि इस्लाम में चोरी की सजा क्या है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, अस्सारिकु वस्सारिकतु फक़तउ ऐदियहुमा। चोर मर्द हो या औरत हो तो इन दोनों में से जो चोरी करने वाला है उसका एक हाथ काट दिया जाए। बाकी मज़ाहब क्या कहते हैं जी? ये जुल्म और तशद्दुद है। अच्छा, इस बात को छोड़ते हुए थोड़ा सा आगे चलते हैं। औरतों के साथ जना के मुतल्लक कुरान का क्या फैसला है? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या ऐलान फरमाया है? मर्द और औरतों के लिए, दोनों के लिए ही अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यकसा जो है वो फैसला फरमाया है। सबसे पहले मर्दों के मुतल्लक सूरत नूर में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, कुल लिल मुमिनीना यगुद्दू मिन अबसारिहिम व यहफज़ू फुरूजहुम। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, क्या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमा दीजिए कि मोमिनीन के लिए, मोमिन मर्दों के लिए कि अपनी निगाहों को नीचा रखें, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। अब औरतों के मुतल्लक आजिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरत नूर में ही फरमाया है, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, वकुल लिल मुमिनाति यगजुज़्न मिन अबसारिहिन्न व यहफ़िज़्न फुरूजहुन्न। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि मेरे महबूब पैगंबर औरतों के लिए कह दीजिए कि आप मोमिन औरतें जो हैं वो अपनी निगाहों को नीचा रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। अब इस्लाम में जो सबसे बड़ा नुक्ता देखा जाता है कि औरत को पर्दे का क्या हुक्म दिया जाता है। तो देखें, औरत जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुदरती तौर पर इसमें एक कशिश रखी है कि जब इंसान कोई मर्द जो है वो औरत की तरफ देखता है तो फौरन जो है उसके ख्यालात, उसके जो तासुरात हैं वो तब्दील हो जाते हैं। मैं एक आम मिसाल देता हूं। आप रोड पर जा रहे हैं तो चलते चलते रास्ते में आप देखते हैं मोटरसाइकिलों पर, गाड़ियों पर, मुख्तलिफ सवारियों पर मर्द भी सफर कर रहे हैं, औरतें भी सफर कर रही हैं, लेकिन मर्द की आंख जो है सिर्फ औरत को फोकस करती है। और मर्द जा रहा है तो आपकी आंख जो उसको फोकस बहुत कम करेगी, इसी वजह से उसको फोकस करेगी। आपको कोई मतलब उसमें ऐसी चीज नजर नहीं आएगी, लेकिन सामने आपके बाइक पर अगर कोई औरत सफर कर रही है तो आपका फोकस जो सीधा उस औरत की तरफ चला जाएगा। अगर यही औरत जो है जब पर्दा करेगी, बापर्दा हो जाएगी, अपने जिस्म को ढांप कर रखेगी, तो मर्द के लिए यह आसानी होगी कि अगर उस पर नजर पड़ेगी, उसका जिस्म का अज़ा कोई वाज़े नहीं होगा तो उसका फोकस जो है वो उस औरत पर नहीं जाएगा। और इसी तरह अगर बाकी मज़ाहब की बात करूं, ये दो चीजें हैं कि किस तरह जो है कि एक चोरी और एक ज़नाकारी, दीन इस्लाम ने जो है इन दोनों की सजा जो है, दोनों की सख्त सजाएं हैं, जिनको कहा जाता है जी ये एक दरिंदगी है। अच्छा, सबसे पहले चोरी की बात कर लेते हैं कि आपका माल अगर कुछ चोरी कर ले तो आपके जहन में पहली बात क्या आएगी? अगर आपके घर में चोरी हो जाए तो आपके जहन में क्या बात आएगी? मैं इसको काट दूं। ठीक हो गया। अच्छा, अब दूसरी बात जो है, जानी के लिए क्या हुक्म है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर शादीशुदा जानी है तो इसे पत्थर मार मार के रजम कर दो। अब मुझे यह बताएं, मैं आपसे सवाल करता हूं कि अगर कोई शख्स उसकी मां, बहन या बेटी के साथ कोई जना करता है, जबरदस्ती करता है, तो क्या आपका क्या करेंगे? पहले काम क्या आपके जहन में ख्याल आएगा कि इसने मेरे घर की इज्जत को पमाल किया तो मैं इसको कत्ल कर दूं। कैसे कत्ल करेगा? इसको अजियत दे देकर कत्ल करूंगा। तो शरीयत इस्लामी ने भी
وہ آپ کے ذہن کی عکاسی کرتے ہوئے وہ ظالم کے لیے، زانی کے لیے سزا کو مقرر کر دیا۔ اب تھوڑی سی جو میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں امریکی ریاست کے حوالے سے، چند چیزیں جو ہیں وہ میں ذکر کرنا چاہتا ہوں۔ امریکہ جو ہے دنیا کا سب سے ترقی یافتہ جو ہے وہ ملک سمجھا جاتا ہے۔ 1999 کی جو ایف بی آئی کی رپورٹ کے مطابق جو ہے ریپ کیس جو امریکہ کے اندر جو رجسٹر ہوئے ہیں ان کی تعداد 1,02,555 مقدمات جو ہیں وہ درج کیے گئے ہیں۔ اور یاد رکھیے 1990 کی ایف بی آر کی رپورٹ ہے، یہ 2023 کی نہیں ہے، 1990 کی میں رپورٹ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ 1990 میں اس وقت جو ہے یہ اندراج جو ہے وہ امریکہ میں کیا گیا کہ 1,02,555 کیس جو ہیں وہ رجسٹر کیے گئے ہیں۔ کس چیز کے؟ ریپ کے، زنا کے۔ اچھا، اور ایف بی آئی لکھتی ہے کہ یہ صرف 16% جو کیس ہیں وہ رجسٹر کیے گئے ہیں، باقی ابھی رجسٹر نہیں ہوئے۔ اچھا، 16% یعنی 6.25% جو ہیں تو ان کی تعداد جو ہے بنتی ہے 64,968، یعنی ایک سال میں اتنا زنا، اللہ معاف کرے۔ اچھا، یہ اگر میں اس کو لمبی ضربیں تقسیمیں دیتا جاؤں کتنے سال میں کتنے زنا ہوتے ہیں، ایک دن میں اوسطاً جو ہے 2000 کے قریب امریکہ میں جو ہے وہ زنا کے رپورٹ رجسٹر ہوتے ہیں، ایک جو سب سے ہم ترقی یافتہ ملک سمجھتے ہیں۔ تو پاکستان میں اگر آپ حساب لائیں، ابھی اسلامی قانون یہاں پر نافذ نہیں ہے تو لیکن کس قدر زنا کے جو کیس ہیں وہ کم ہے۔ اب جن ملکوں میں یہ کیس جو ہے، جن ملکوں میں اسلامی سزاؤں کا نفاذ ہے، اسلامی سزاؤں کا نفاذ ہے، وہاں پر زنا کی شرح سب سے کم۔ اب ہمارا ہمسایہ ملک افغانستان کی بات کر لی جائے، پچھلے دنوں میں ایک بڑی ویڈیو وائرل ہوئی جہاں پر ایک شخص کو پتھر مار مار کے مار دیا گیا۔ پہلے تو جب لوگوں کو پتہ نہیں چلا، لوگوں نے بڑے ٹویٹ کیے، بڑی اس کی مخالفت کی کہ یہ کیسا تشدد کیا طالبان نے۔ جب وضاحت ہوئی کہ یہ ایک زانی شخص ہے، یہ زنا کرنے والا ہے، تو پھر لوگوں نے کہا نہیں جی یہ بالکل ٹھیک ہے۔ اور افغانستان میں یا دوسرے ممالک میں جب کسی زانی کو سرعام سزا دی جاتی ہے تو لوگ کمنٹس کیا کرتے ہیں کہ یہ بہت بہتر کیا، یہ ایسا ہونا چاہیے، ہمارے ملکوں میں بھی ایسی سزا ہونی چاہیے۔ جو زنا کرنے والا ہے، جو کسی کے بچے پر، کسی کی بچی کے ساتھ زنا کرتا ہے، کسی کی بیٹی بہن کے ساتھ زنا کرتا ہے، اسے زندہ لٹکا دینا چاہیے۔ یہ ساری وہ سزائیں وہی ہیں جو آپ کے ذہن کی عکاسی کرتی ہیں۔ جن ممالک کے اندر اسلامی سزائیں موجود ہیں وہاں پر زناکاری کم ہے، جہاں پر چور کا ہاتھ کاٹا جاتا ہے وہاں پر چوری کے مسائل کم ہیں۔ تو اس لیے اسلام جو ہے وہ سب سے بہترین مذہب ہے۔ یہ عقلی دلیلیں ہیں کہ اگر اسلامی سزاؤں کو نافذ کر دیا جائے، جن کے متعلق آپ کہتے ہیں کہ یہ جی بہت تشددانہ جو ہے وہ سزائیں اسلام کے اندر، چوری کرے تو اس کو ہاتھ کاٹ دے، اگر زنا کرے اس کو قتل کر دیا جائے، تو یہ ہمارے ذہنوں کی عکاسی ہے۔ اس لیے اسلام پر جو پہلا اعتراض ہے کہ ہم اسلام کو ہی کیوں مانیں، تو اس کی بہترین یہ دو مثالیں ہیں۔ آپ ہر عمل کو دیکھتے جائیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا، اگر چوری کی سزا شریعت کے مطابق ہوگی، ایک دو لوگوں کے آپ ہاتھ کاٹیں گے، ہر شخص کو کانوں کان خبر ہو جائے گی نہیں بھی چوری نہیں کرنی، اگر پکڑے گئے تو ہمارا ہاتھ کاٹ دیا جائے گا۔ پاکستان میں کس قدر چوری عام ہے، کس قدر یہ گلی محلوں میں چھوٹی چھوٹی ڈکیٹیاں، وارداتیں، چوریاں ہوتی ہیں۔ اگر پاکستان میں صرف چند دنوں کے لیے اسلامی قانون کو نافذ کر کے جس سے چوری ثابت ہو، پکڑی جائے، سرعام اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے، تو وہاں پر جو ہے چوری رک جائے گی۔ تو اسلام، اس لیے ہمارا اس پر عمل کرنا، اسلام مذہب کو اپنانا ضروری ہے، اور خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے دین اسلام کو اپنایا۔ اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے۔ وَأَقُولُ قَوْلِي هَذَا أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ لِي وَلَكُمْ۔